कैटेगरीज के लोग आते हैं उसमें। ये आज बात आपने पहले बांध ली। कितनी किस्म के आते हैं? 4 किस्म के। पहली किस्म के लोग परखने आते हैं, महफिल वाले देखने आते हैं, करते क्या है, होता क्या है। समझ आ रही बात? पहली किस्म वाले लोग देखने आते हैं महफिल वालों को, ये करते क्या है, देखे तो सही, परखें सही। दूसरी जो किस्म वाले लोग कुछ परख चुके आते हैं, परख लिया होता है, तो वो इसलिए आते हैं कि पीरों से दुआ करवाई जाए, सिर्फ पीरों से दुआ करवाई जाए, काम काज ठीक हो जाए, दुनियादारी हमारी चमक जाए। ये दूसरी कैटेगरी है। तीसरी किस्म के लोग जो होते हैं वो सिर्फ जिन भूत निकलवाने आते हैं पीरों से। ये जिन भूत निकाल लेते हैं पीर में, निकालते भी मुफ्त में है। तो कहते हैं ये जिन भूत जब निकल जाता है तो हम वो खुद वो हो जाते हैं, जो निकल जाता है वो हम खुद हो जाते हैं बाहर। 3 कैटेगरी में आपको मैंने बता दी। पहले लोग परखने आते हैं, दूसरे दमदरूद वाले आते हैं, तीसरे जिन भूत वाले आते हैं। जो चौथी किस्म के लोग होते हैं ना, चौथा हिस्सा 50% से भी 50% यानी 25% लोग किस लिए आते हैं कि शायद हमारी आकबत संवर जाए। जैसे मेरा ख्याल 10% इमरान खान तब्दीली ला रहा है, 90% उसने हमारी तब्दीली को वैसे ही उठा कर दिया, 10% ला रहा है। अब पता नहीं अगले साल सारी आ गया तो पता नहीं, लेकिन अभी तक तो उसने हमें उल्टा किया हुआ है। हाँ जी। इसी तरीके आप यकीन करें, जिन लोगों को इस महफिल का पता चल गया, इस जिक्र का पता चल गया, इस फैज़ का पता चल गया, उनकी ये दुनिया भी बन गई, उनकी आखिरत भी बन गई। और ये है चौथी कैटेगरी वाले लोग, चौथे नंबर पर आने वाले। और ये आप देख लें अभी अगर 100 बंदा तो बीच में 25 होते हैं, और उन 25 में से भी 5 को ही ये फैज़ मुयस्सर आता है। 20 क्या करते रहते हैं, हमें मिलेगा, हो जाएगा, हम भी ऐसे हो जाएंगे, ये सोच में लगे रहते हैं। लेकिन होता है ऐसे, कोई आया लेकर चला गया। बोलो तो सही यार, साथ में दोनों लग गया, ये तो सबको आता है। कोई आया लेकर चला गया, कोई उम्र भर भी ना पा सका ये अपने अपने नसीब की। तो जिसके नसीब महफिल की बरकत से अच्छा बन जाए, सुभान अल्लाह। ये खुश नसीबी कि आपके सामने 2 सैयदजादे बैठे हैं। सुभान अल्लाह। ये आप ही के शहर की एक खूबसूरत कली है, ये जब कभी आए कभी कभी हमारे सामने खिलती है। अल्लाह। तो हम तो मोहताज रहते हैं इनकी इस कली के खिलने के लिए। आज हमने स्पेशली तौर पे, इनकी तबीयत भी ख़राब थी, हम क्या कहेंगे, कौन से अल्फाज बयान करें कि इन्होंने तबीयत जो है वो नासाज होने के बावजूद जो है वो हमारी हिम्मत बांधी और महफिल में आ गए। हम इनका शुक्रिया अदा करते हैं। तो दोनों चीज़ें, राग रंग, दूसरे लफ्ज़ों में ये जो आम फहम बात है, राग रंग दोनों ठीक हो तो बात बड़ी बनती है। सुभान अल्लाह। आप यकीन करें, बड़ी बड़ी जगहों पर जाता हूँ, मुँह पे तारीफ़ होती है, तारीफ़ की बात नहीं, जो तारीफ़ के काबिल हो ना उसकी तारीफ़ करनी चाहिए। मैं घर में अकेले में बैठ के ना, घर में आप यकीन करें मेरे से बात नहीं हो रही, मेरे आंसू निकल रहे हैं, मैं हसन शाह की नातें चुपके से लगा के सुनता रहता हूँ। इसी तरह आप भी लोग होते हैं। इनकी उस आवाज़ के अंदर ऐसी लय है कि अंदर से कलेजा खींच लेती है अगर कोई सुनने वाला है। आप यकीन करें, मैं कोई इनकी तारीफ नहीं कर रहा, मैं वहाँ पे अकेले पे लगा के अकेले कमरे में बैठ के आवाज़ को सिर्फ अपने कानों की समाप्त करता हूँ, और इतना फैज़ मुझे मिलता है कि आप यकीन करें। आपके तो ये शहर की एक बहुत प्यारी शख्सियत है, जब ये आ जाते हैं तो आप यकीन करें महफिल का रंग बन जाता है। हमारा फैज़ अलग है, किसी को मिले या ना मिले किस्मत की बात है, इनका फैज़ तो जारी हो सारी होता है, हर काम सुनता है, हर समाज सुनती है इसको। और जब ये समाज के साथ टकराती है इनकी आवाज़, मैं कहता हूँ कि बुझा हुआ दिल ना हो, क्यों बुझा हुआ दिल जो है वो हो जाता है, अपने अंदर की आवाज़ से बाहर निकलता है। जब वो बाहर निकलता है तो फिर वो जब दिमाग दिल को
جو آواز آپ یقین کریں کہ وہ کھل نہ جائے. تو میں چاہتا ہوں کہ آج بھی جو لوگ آئے ہیں چاہے جس کیٹیگری والے ہیں، چاروں میں سے کسی کیٹیگری کے لیے آئے ہیں، آج وہ ایک کیٹیگری بن جائے. سبحان اللہ. اور وہ جو آخری کیٹیگری وہ ہونی چاہیے. واہ. یہ آپ یقین کریں جس اس زبان پر، سب کی زبان ہے نا، یک زبان ہو کر بلا کرے نا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جس زبان پر یہ آ جائے آپ یقین کریں اس پورے جسم پر جہنم کی آگ حرام ہو جائے. سبحان تو آج میں چاہتا ہوں کہ اس محفل کا کچھ رنگ اور ہو. اللہ. سب ساتھی اس میں ڈوب جائیں، اس سمندر میں ڈوب جائیں. تو یہ نعت خواہوں سے بھی میری التجا ہے کہ یہ جو نعت خواہ بغیر استاد کے ہیں نا، یہ اپنے استاد پکڑیں. یہ ان کے تنبے کی تار ٹوٹی ہوئی ہے نا، جب ہماری تار تھوڑی سی اوپر جاتی ہے نیچے سے کھینچ لیتے ہیں، ہمارا پسینہ وہیں کا وہیں رہ جاتا ہے. یہ پھر تنبے کی تار کو شروع سے جوڑنا شروع کرتے ہیں، وہ ان کو ایلف ہی نہیں ملتی کہ کس طرح جوڑیں. سیڑھی جو ہوتی ہے اس کی پہلی سیڑھی پر پہلا قدم رکھا جاتا ہے تو پھر وہی اٹھا کے اسی پہ نہیں رکھا جاتا، وہ کبھی بھی نہیں چڑھ سکتا اوپر. پھر کیا ہوتا ہے، دوسری پہ دوسرا، تیسری پہ تیسرا، پھر چوتھی پہ آہستہ آہستہ وہ چڑھ جاتا ہے. یہ جو محفل ہوتی ہے اور یہ نعت جو ہوتی ہے نا، یہ سیڑھیاں ہوتی ہیں، اس میں ہم نے عروج کرنا ہے. اللہ. اوپر یہ نہیں کہ جب ہم 10 سیڑھیاں چڑھ لیں نیچے سے کھینچ لو ہمارا مڑکا ہی نیچے ٹوٹ جائے نہ. یہ بڑی زور کی بات ہے یا زور لگتا ہے. آپ یقین کریں جس دن یہاں پہ آنا ہوتا ہے ہم کھانا نہیں کھاتے، کھانا کھا کے اس چیئر پر نہیں بیٹھا جاتا، کام نہیں ہوتا. یا دنیا کا مال کھا لو یا پھر آخرت کا مال کھا لو. سبحان اللہ. زور لگتا ہے. بعض دن تو آپ نے دیکھا، آپ نے نہیں دیکھا، جب دوسرے دن پیروں کو جا کے دیکھا کرو محفل سے، دوسرے دن جا کے دیکھا کرو الٹے پڑے ہوتے ہیں. تمہاری نحوستیں دھو کے نحوستیں کھینچ کے لے جاتے ہیں تمہاری، اگلے دن وہ نحوستوں کی وجہ سے وہ الٹے پڑے ہوتے ہیں. 2 دن ان کو ہوش نہیں آتی. آپ کہتے ہیں یہ آسان کام ہے، کسی غلاظت، کسی بدبودار شخص کو سونگ کے ذرا دیکھو، 3 دن تم اٹھ نہ سکو، خالی سونگ کے دیکھو کہ اندر بھرا کیا پڑا ہے. یہ کیا کرتے ہیں، تمہاری بدبو کو لے جاتے ہیں، تمہیں خوشبو دے کر جاتے ہیں. سبحان اللہ. تو یہ پھر آسان کام نہیں ہے. تو میں آج چاہتا ہوں کہ یہ ساری خوشبو سب کے آج سینے میں چلے. آمین. کرنا کچھ بھی نہیں، آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا، دل کی آنکھ کو کھول کے بیٹھنا. اللہ. کان کدھر ہوں، شاہ صاحب کے آواز کی طرف، دل کدھر ہو، میری طرف بھی نہیں لگانا یار، میں نے آپ کو دینا ہی کیا، میرے پاس ہے ہی کیا. اللہ. دل کی آنکھ کو کھول کے بیٹھنا ہے اور اپنے رب سے التجا کرنی ہے کہ یا اللہ اس میرے دل کو بھی منور کر دے اس نور سے. جب یہ التجا کر کے بیٹھے ہیں نا، بجھا ہوا دل، بجھا ہوا، جتنا بھی بجھا ہوا دل ہے الحمدللہ وہ روشن ہو جائے گا. تھوڑا سا کر کے تو دیکھیں. دوسری میری التجا یہ ہے، یہ پر اس میں بعد میں جائیں، بات لمبی ہو جائے گی. ابھی آپ نے کیا کرنا ہے، شاہ صاحب کی طبیعت خراب ہے، ان کو دعوت دے رہا ہوں. یہ جو ظاہری کان ہے نا، ظاہری کان یہ ادھر ہونے چاہیے، اور یہ دل والے کان ہیں یہ کھول کے بیٹھنا ہے، اپنے رب کے ساتھ تار لگا کے بیٹھنا ہے. اور یا اللہ مجھے اس محفل کی برکت سے میرے سینے کو روشن فرما دے اپنے نور سے. الحمدللہ کوئی ایسا سینہ نہیں ہے جو آپ منور ہو کر نہیں جائے. انشاءاللہ اللہ پاک رحمت فرمائے گا.